बैक नाजरीन, प्रोग्राम आप देख रहे हैं गुड मॉर्निंग कोहिनूर। मैं हूं आपकी मेज़बान डॉक्टर नबीहा अली ख़ान। अब जो हम बात करने जा रहे हैं पाकिस्तान के मुस्तकबिल की बात है। अब जो मेरा टॉपिक है वो एक अहम टॉपिक है। बात हम करेंगे जहां हम बुनियादी सहूलतों की बात करते हैं, वहीं पे जब हम अपने नई नस्ल की बात करते हैं, आने वाली नई नस्ल को नए मुस्तकबिल देने की बात करते हैं, तो फिर एजुकेशन की बात आती है कि आपने एजुकेशन सेक्टर पे कितना काम किया, आपने अपनी आवाम को अच्छा मुस्तकबिल देने के लिए उनको एजुकेशन बैकग्राउंड जो है उसमें कितना सपोर्ट किया, एजुकेशनली जो है वो उनको कितना अपग्रेड किया। क्योंकि जब मुल्क या कौमें तरक्की करती हैं तो वो एजुकेशन की बेस पे करती हैं। आपने देखा कि बाहर के जितने भी ममालिक हैं वहाँ सबसे ज़्यादा बजट जो है वो तालीम पर खर्च किया जाता है। और क्यों खर्च किया जाता है कि पढ़ी लिखी जो एक कौम है उसका मुस्तकबिल शानदार होता है। पढ़े लिखे लोग अपने फ़ैसले खुद करते हैं, उन्हें किसी से मशवरा लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती। लेकिन अगर हम दूसरी तरफ पाकिस्तान का रुख देखें तो पाकिस्तान में इस वक्त एजुकेशनल बैकग्राउंड जो है वो कुछ हमें डिफरेंट ही नज़र आता है। अगर हम बात कर लें गवर्नमेंट सेक्टर की तो वहाँ भी मसाइल नज़र आते हैं। अब इस गवर्नमेंट ने काम तो बहुत ज़्यादा किया, एजुकेशन को जो है वो प्रमोट करने के लिए मुख्तलिफ यकसां तालीमी निसाब की भी बात की, लेकिन इम्प्लीमेंटेशंस जो हैं वो कुछ देरी इख्तियार कर गई। बहरहाल ये एक अलग बात है। अगर प्राइवेट एसोसिएशन की बात कर ली जाए तो प्राइवेट एसोसिएशन वाले अपनी शिकायतों के अंबार रखते हैं और उनको हमेशा से जो है वो ये प्रॉब्लम रही है कि गवर्नमेंट के साथ मिलकर उनका कभी भी वो एजुकेशन को प्रमोट नहीं कर पाए और कभी भी जो है वो उनकी बात नहीं मानी गई। अब बीच में मसाइल क्या हैं, चीज़ें क्या हैं, ये आखिर बीच की जो एक खलिश है ये आज हम दूर करने वाले हैं कोहिनूर न्यूज़ के इस प्लेटफॉर्म से, ताकि ये जो दोस्तियाँ हैं वो कायम रहें और दुश्मनियाँ ख़त्म हो जाएँ। आपको पता है कि हमारे प्रोग्राम का एक ख़ास मकसद है कि यहाँ जो भी टॉपिक डिस्कस किया जाता है हम पॉजिटिव वे से डिस्कस करते हैं, ताकि कोई ऐसा पॉजिटिव वे निकल आए कि जिससे बात जो है वो टेबल टॉक तक आ जाए। लड़ाई झगड़े से, फितने फसाद से कुछ नहीं मिलता, शोर मचाकर भी शायद कुछ हासिल नहीं होता, लेकिन टेबल टॉक से हमें ज़रूर पॉइंट्स मिल जाते हैं जिस पे हम अपने आने वाली नई नस्ल का मुस्तकबिल जो है उसका तयन करते हैं। हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं हमारे ऑनरेबल गेस्ट प्रोफेसर अदनान फैसल साहब, चेयरमैन हैं APPI प्राइवेट एसोसिएशन पाकिस्तान के, और बहुत सारे सवालात इनके अपने जहन में भी हैं, लेकिन मेरे सवालात जो मेरे पास हैं उसके जवाब भी देंगे। सबसे पहले बात करते हैं कि ये पाकिस्तान के एजुकेशन सिस्टम से कितने मुतमईन है, कौन सी खराबियां नज़र आती हैं, क्या वजूहात हैं जिसकी बिना पर जो है वो प्राइवेट एसोसिएशन वाले हमेशा शिकायत करते नज़र आते हैं। जी प्रोफेसर साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। बहुत शुक्रिया कि आप तशरीफ़ लाए। जी बताइएगा एजुकेशन के हवाले से कि आप क्या समझते हैं, कौन कौन सी ऐसे मामलात हैं जो आपके अपने जहन में हैं, क्या तब्दीली चाहते हैं? बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहबा, सबसे पहले आपने आज प्रोग्राम में मदऊ किया और तालीम जो किसी भी मुल्क में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती है उनके मसाइल को उजागर करने के लिए, और जो आपने दोस्ती की बात की गवर्नमेंट के साथ, तो ये मैं आपको बताना चाहता हूँ कि हमने हमेशा गवर्नमेंट के हर मुस्बत और इस्लाही इक़दाम को ना सिर्फ प्रमोट किया बल्कि उसके लिए हम उनके एहसानमंद भी हैं जी। लेकिन चूँकि गुज़श्ता चंद सालों से जो कुछ तालीम के साथ हो रहा है आप देख रही हैं, उसमें एक बहुत बड़ा नुकसान जो कोविड की शक्ल में हुआ, अदारे तबाह भी हुए ना सिर्फ, बल्कि हमारे जो बच्चे हैं वो आउट ऑफ स्कूल हुए। और ये बच्चे, आपको पता है पाकिस्तान के जो तालीमी मेयार के अंदर बच्चे आउट ऑफ स्कूल हुए ये अप्रॉक्सीमेटली अगर देखा जाए तो वर्ल्ड लेवल पर एक लार्जेस्ट रेशो थी पाकिस्तान में। बिल्कुल ऐसा ही है, जहाँ पर ना सिर्फ प्राइवेट अदारे बंद हुए, उसमें जो ड्रॉबैक्स की हम एक जनरली बात करते हैं इंटरनेशनल सिनेरियो में, चूँकि वैसे हम एक टॉन्ट करें, तनकीद करें, मैं नहीं समझता इसका कोई मजीद मकसद है, वो बहुत हो चुका। अब हम इसको, आपने सोल्यूशन की बात की है, हम सोल्यूशन की तरफ आते हैं। देखिए इसमें दो तरह की बातें हैं, फ्लॉज और ड्रॉबैक्स हैं, जो अगर हम कंपैरिजन करते हैं पाकिस्तान के तालीमी मेयार को बैनुल अक़वामी तालीमी मेयार के साथ नहीं कर सकते। नहीं, हमें कंपैरिजन तो पेश करना है ना, कर क्यों नहीं सकते? मुआवजा तो हमें करना है, क्योंकि जब तक हम डॉक्टर साहब मुआवजा नहीं करेंगे तब तक हम इसलिए इस्लाहात नहीं ला सकते। हमें जो बेसिकली जो है वो यहाँ पे प्रमोशंस करनी किस चीज़ की है, मुआवजा तो छोड़ देना, वो तो बहुत ऊंचे लेवल की बात है। यहाँ तो हम एजुकेशनल लेवल पे कोविड की सिचुएशन को देखते हुए, जिस तरह स्कूल बंद रहे, जिस तरह कॉलेजेस यूनिवर्सिटीज़ बंद रहीं, और अब तक छोटी क्लासेस तो बच्चे तो स्कूल वो जा ही नहीं रहे, छोटी क्लासेस वाले, उनको तो जो है वो ऑनलाइन स्टडीज़ जो है वो करवाई जा रही है। तो मुस्तकबिल तो हमारा
ہمارا کہاں کھڑا ہے. یہ تو انٹرنیشنل لیول پہ بھی جو ہے وہ ایجوکیشنل بیک گراؤنڈ ہمارا کیا رہے گا, یہ آنے والے کئی سال تک ہم یہ فلاس پورا نہیں کر سکتے. لیکن آپ یہ بتائیے گا کہ اب ہم کریں کیا. اب ہمارے پاس جو یہ ساری چیزیں, یہ تکلیفیں, یہ پریشانیاں موجود ہیں ایجوکیشنل بیک گراؤنڈ میں, تو اب کیا حل اس کا نکل سکتا ہے؟ یہ اس طرف آ جائے. ڈاکٹر صاحب دیکھیں, پہلے یہ بات ذہن میں رکھیں کہ یہ جو 21ویں صدی ہے, اگر آپ اس کو انوینشن ایکسپلوریشن کے حوالے سے دیکھیں تو جتنی ترقی ان 50 سالوں میں ہوئی ہے گزشتہ ہزاروں صدیوں سے نہیں ہوئی. جی. اب آنے والا جو دور ہوگا آپ دیکھیں گے وہ آن لائن ایجوکیشن کا دور ہوگا, اور مستقبل قریب میں ایک وقت ایسا آئے گا جب گھروں میں بیٹھ کے بچے تعلیم حاصل کر رہے ہوں گے, بلکہ فری لانسنگ آ گئی ہے پوری دنیا میں, گھر میں بیٹھے آپ کو گلوبل ولیج بن گئی ہے دنیا, اور نہ صرف گلوبل ولیج بن کے بلکہ گلوبل مارکیٹ بھی بن گئی ہے. آپ کوئی چیز خرید سکتے ہیں, بیچ سکتے ہیں, ایون دین کہ آپ کی صحافتی معاملات کی میں بات کروں, آرٹیکلز وہاں پر جا رہے ہیں. اب جو مسئلہ آپ نے ڈیفائن کیا ہے, دیکھیں یہ جو کووڈ سے ہم نکلیں, پہلی بات سمجھیں کہ اس کو کور ہونے میں ایک ٹائم لگے گا, کیونکہ اس سے نہ صرف تعلیمی اداروں کا نقصان ہوا بلکہ ملکوں کی معیشت تباہ ہوئی ہے. آج بھی اگر آپ ایک انڈیویجول کسی بھی انسان کے اوپر بات کریں تو آپ دیکھیں کاروباری طور پہ وہ تباہ ہو گیا, سفید پوشی گو کہ قائم ہے. اب اس میں ایک بات میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, جو سب سے بڑا رول پرائیویٹ سیکٹر انڈسٹری پاکستان نے ادا کیا وہ بڑا قابل تحسین تھا. آپ کو پتا کہ پرائیویٹ سیکٹر نے اپنے, آپ سمجھ لیں کہ اپنی طاقت سے بڑھ کے, اپنی کیپیسٹی سے بڑھ کے اپنے ملک کو سرو کیا ہے. ان میں آپ کو میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جیسے کچھ علاقے ایسے تھے, بلکہ بہت سارے علاقے ایسے جہاں پر انٹرنیٹ کی فیسلٹی نہیں تھی, لیکن ہم نے کیا کیا, ہمارے جو پرائیویٹ سیکٹر ادارے ہیں انہوں نے وہاں پر بچوں کو تعلیم کا حرج نہ ہو اس حوالے سے انہوں نے پروموشنل مٹیریل پہنچایا ان دا شیپ آف فوٹو اسٹیٹس, جیسے کاپی کر کے پہنچایا جاتا ہے یا بک لیٹ کی شکل میں, ٹھیک ہے. اور اس کئی جگہوں کے اوپر مجھے یہ بھی رپورٹڈ ہوا کہ ٹیچرز کی ڈیوٹی لگائی گئی کہ وہ گھر گھر جا کے بچوں کو ایجوکیٹ کریں. اور جہاں پر انٹرنیٹ کی فیسلٹی تو سب سے پہلے جو اڈاپٹ کیا, امپلیمنٹ کیا اس انٹرنیٹ فیسلٹی کو, وہ پرائیویٹ سیکٹر ہے. کیونکہ گورنمنٹ آج اس بات کا اجاز لینے کی کوشش کرتی ہے, لیکن آپ جانتے ہیں کہ یہ ممکن نہیں ہے. اور تیسری بات ہے, میں اب آپ کو بتانا یہ چاہتا ہوں, چونکہ ہم اصل مسئلے کی طرف آئیں, جو ہم نے بات شروع کی بین الاقوامی موازنہ کریں اپنی تعلیم کے ساتھ, تو سب سے پہلی بات ہے جو فلاز ہیں وہ تھیوریٹیکل ایجوکیشن ہے. ابھی تک ہم نے پریکٹیکلٹی اس میں پیدا نہیں کی ہے, ہم نے کریکٹر بلڈنگ پیدا نہیں کی ہے, لفظوں کی حد تک ضرور کی ہے. آپ کوئی بھی سلیبس دیکھ لیں گورنمنٹ کا, وہاں پر کریکٹر بلڈنگ نام کی شے آپ کو نہیں ملتی, جس کی بنیادی وجہ ہے کہ ہم ایک پراپر اسٹوڈنٹ کو ایک پختہ انسان اور ایک بالیدگی کے جو پروسیس میں جاتا ہے وہ ممکن نہیں ہو رہا ابھی تک ہم سے, میچورٹی ڈیولپ نہیں ہو رہی, آؤٹ ڈیٹڈ سیلیبس ہے آپ کا. آپ اپنے لیول پہ دیکھیں, انٹرمیڈیٹ کے اندر جا کے, آپ گریجویشن میں, ایون دین ماسٹرشپ میں جا کے دیکھ لیں. میں ایک ایوریج بات کروں گا, ویسے تو 30-35 سال, لیکن 20 سال ایسے ہیں جس میں کوئی تبدیلی نہیں ہوئی ہے, وہ بھی آپ کے سامنے ہے, جو کہ بڑی ضروری تھی ہونا. اور جیسے باہر کے ممالک میں دیکھیں, گریجویشن کی ڈگری کے ساتھ پریکٹیکلٹی امپوز ہے کہ جب تک کوئی پریکٹیکل آپ اسائنمنٹ نہیں کرتے آپ کو ڈگری نہیں ملتی. یہاں پر ایک سسٹم بن گیا ہے, 10 سوال ہیں یاد کر لو, پچھلے 5 آ جائیں گے, تم کلیئر ہو. اور کل کو وہی اسٹوڈنٹ جو ہے وہ گلہ کرے گا میرے پاس ڈگری ہے, نوکری نہیں ہے. اور بھائی امپلائمنٹ فار کیپیبل پرسن, اہل انسان کے لیے نوکری ملتی ہے اگر ہم خود کا موازنہ کریں. اس کے بعد آ جاتے ہیں ٹیچرز کوالٹی کے حوالے سے. میں آج آپ کو اس پروگرام کے توسط سے, چاہے وہ ٹیچر پبلک سیکٹر کا ہے چاہے وہ پرائیویٹ سیکٹر کا ہے, آپ بلیو کریں پاکستان کے اندر بہت بڑا پوٹینشیل موجود ہے, لیکن صرف وی نیڈ ٹو پالش دیم, وی نیڈ ٹو پرووائڈ دیم دا کمپلیٹ فیسلٹی. یہ وہ قوم ہے, آپ اندازہ کریں, یہ وہ طبقہ ہے ہمارے اساتذہ کرام کا جو بہت کم وسائل میں بہت بڑے پروجیکٹس کیے ہیں اور بہت بڑے پروجیکٹس کو پروجیکٹ کر رہا ہے. صحیح. اور اگر ہم نے ایک دفعہ یہ ایک تجویز بھیجی تھی کہ بجائے جیسے نون لیگ کا دور تھا, ہم نے کہا یہ جو آپ لیپ ٹاپس دے رہے ہیں اس سے بہتر ہے کہ پبلک سیکٹر سکولز کو آپ لیب پرووائڈ کریں, انٹرنیٹ کنیکٹڈ لیبس ہوں, تاکہ بچوں کا جو مائنڈ سیٹ ہے وہ چینج ہو جائے. ٹھیک ہے, اور یہ بڑا ضروری تھا. نہیں تھا, بالکل ٹھیک. دیکھیں نا, ایک بچہ جو ہے, تجویز تھی, آپ غور کریں, ایک بچہ ہے جس کو آپ 30-40 ہزار کا لیپ ٹاپ دیتے, آلریڈی اگر وہ گریجویشن کر رہا ہے تو وہ 3-4 لاکھ یا 2 لاکھ سے کم تو کسی بھی جگہ فی نہیں تھی. اٹ مینس ہی کین افورڈ. لیکن آپ دیکھیں کہ اس کی نیسیسٹی کہاں پر تھی, وہ نیسیسٹی ان اداروں میں تھی. اور آج بھی اگر آپ دیکھیں ایک ایک سکول میں, ایک ایک کلاس میں 100-125 بچہ ہے, تو ابھی تک آپ نے اس کو سیگریگیٹ نہیں کیا, اس سسٹم کو ڈیولپ نہیں کیا آپ نے. یو نیڈ ٹو ڈیولپ دیم امیڈیٹ بیسس. آپ کہتے ہیں ٹیچر خراب ہے, یکساں تعلیمی نصاب کے حوالے سے دیکھیں, یکساں تعلیمی نصاب کی طرف آ جائیں. پرائیویٹ ایسوسی ایشن والے مان ہی نہیں رہے. دیکھیں جی کس طرح مانے,
یہ میں یہ سمجھتا ہوں, یہ میں برملا آپ کو یہ بات کہہ رہا ہوں اور ٹرولی اسپیکنگ کہہ رہا ہوں کہ سنگل نیشنل کریکولم جو ہے نو ڈاؤٹ کہ ایک بہت بڑا پروجیکٹ ہے, لیکن پہلے آپ کو دیکھیں دنیا میں جب کوئی پروجیکٹ آتا ہے پہلے اس کو ٹیسٹ کیا جاتا ہے. صحیح. آپ پتہ نہیں بیٹھے بیٹھے فوری طور پہ امپلیمنٹ کر دیتے ہیں جی, ابھی تک کتابیں مارکیٹ میں اویلیبل نہیں ہیں. اب آپ کے علم میں آیا ہوگا, اب انہوں نے کہا چھٹی سے لے کر میٹرک تک کتابیں چینج کرنی ہے. سیشن پہلے اپریل میں شروع ہونا تھا, اب آپ نے کہا جی سپٹمبر میں شروع ہوگا. یہ جو یکساں تعلیمی نصاب کی بات کی گئی, اس میں پرائیویٹ ایسوسیشن سے کوئی مشورہ نہیں لیا گیا کہ جی اس میں اتنی کتابیں جو ہیں وہ انگلش میں ہوں گی, دیکھیں میری پہلے بات میں آپ کو بتاتا ہوں. دیکھیں کچھ چیزیں ایسی ہیں جو دنیا میں جب بھی کوئی ریسرچ ہوتی ہے, کوئی بھی ایکسپیریمنٹ ہوتا ہے, وہ اس کی جیوگرافی کے مطابق ہوتا ہے. یہ پہلے بات سمجھنے کی ضرورت ہے. اب کوئی بھی ایکسپیریمنٹ جو باہر کے کنٹری میں ہوگا اس کی جیوگرافی اور ہے, امریکہ کی اور ہے, رشیا کی اور ہے, یورپی یونین کی اور ہے, انگلینڈ کی اور ہے, پاکستان کی اور ہے. لیکن اگر آپ اس کو ایز اٹ از اٹھا کے اپنے ملک میں امپلیمنٹ کریں گے تو اٹ ول نیور بی امپلیمنٹڈ. یہ بات آپ ذہن میں رکھیں. پہلے آپ کہتے ہیں امپلیمنٹ ہو نہیں سکتا, ممکن نہیں ہے نا. آپ کو پہلے اس چیزوں کو جیوگرافی کو سمجھنا ہوگا نا. کیسے ممکن؟ میں ادھر ہی آ رہا ہوں, آپ کو کلیئر کر رہا ہوں کہ جیوگرافی کو انڈرسٹینڈ کرنا ایک ڈائیورسیفائی پروسیس ہے. جب تک آپ نہیں کرتے آپ کسی بھی ملک کو تعمیر اور ترقی کی طرف نہیں لے جا سکتے. صحیح. جو بچے انگلش میڈیم میں پڑھ رہے تھے, اب میں اس طرف آتا ہوں. دیکھیں مشکل ہو گیا, چلیں ایک پوائنٹ تو یہ آ گیا. پہلی ایک بات یاد رکھیں کہ میڈیم آف ایجوکیشن جو ہے اس سے زیادہ میٹر کرتا ہے آپ کا کریکولم. یہ تو کسی بھی ملک میں آپ چلے جائیں, عرب کنٹری میں وہ اپنی زبان میں دیں گے, چائنا میں دیکھنے دیا, اس میں کوئی فرق نہیں پڑتا. اصل چیز انڈرسٹینڈنگ ہے. آپ نے ٹیبل بنوانا, آپ کو اس سے کوئی غرض نہیں وہ گورا بنا رہا ہے, وہ عربی بنا رہا ہے, وہ سورین بنا رہا ہے, وہ پاکستانی بنا رہا ہے. جیسا چاہیے آپ کو تو وہ چیز چاہیے. اور یہ بات پہلے اس کو سمجھیں, ہر چیز کا معیار انٹرنیشنل لینگویج نہ بنائیں. لینگویجز کا رول یہ ہے کہ وہ انڈرسٹینڈنگ کو کلیئر کرتی ہیں. باقی اسکل آپ نے ڈیولپ کرنی, اسکل ایک اور پروسیس ہے. پہلے ان کو سیگریگیٹ کر کے سمجھے. لیکن آپ نے شاید یہ سمجھ لیا کہ انگلش ہی سارا کچھ ہے. لیکن یہاں پر بہت سارے مسائل میں اب دیکھنا, جیسے سپریم کورٹ نے ایک ججمنٹ دیا کہ اردو کو امپلیمنٹ کر دیا جائے, اور ابھی تک وہ نہیں ہوا. دیکھیں یہاں مسائلستان ہے, اور آپ اگر ہر مسئلے کو فوری طور پر تمام کو اکٹھا یکجا آپ نے اس پر آواز اٹھائی ہے, آپ نے اس پہ پروٹیسٹ کیا ہے, آپ جو ہے وہ اعلیٰ حکام کے پاس بھی گئے ہیں, آپ نے اس کو پہ جو بات کرنے کی کوشش بھی کی ہے. کیا آپ کو جو نتائج نکلے؟ دیکھیں جی, سب سے پہلے تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں جو نتائج کتنے مسئلے حل ہوئے, کتنے, اور یہ جو آپ نصابی سلیبس کی بات کر رہے ہیں یکساں نصاب کی, تو اس حوالے سے میں اب ادھر ہی آ رہا ہوں نا. یکساں نصاب سے جو ہمیں سمجھ آتی ہے کامن سینس میں, سوشل سینس میں یہ سمجھ آتی ہے کہ ایک نصاب ہے, اس کو تمام پاکستان کے تمام بچے پڑھیں گے. مثال ہے کہ ایک 5ویں کلاس ہے, 5ویں کلاس کے بچے پورے پاکستان میں ایک ہی کتاب پڑھیں گے. اب اگر آپ اس کو بھی ذرا غور سے اس کو انویسٹیگیٹ کریں, آپ دیکھیں وہی کتاب جب ایک پبلشر پی ٹی بھی چھاپتی ہے تو وہ 60-70 روپے کی کتاب پڑتی ہے. وہ ایک سٹینڈرڈ کا پبلشر چھاپتا ہے تو وہ 500 میں چلی جاتی ہے. اب پہلے تو ان چیزوں کو بھی تو کلیئر کریں نا آپ کہ یہ کہاں پہ جا رہا بھائی معاملہ. تو سنگل نیشنل کریکولم ڈزنٹ مین دیٹ کہ آپ نے صرف یہ بات کر لی. اصل میں سنگل نیشنل کریکولم ایک پیرامیٹر تھا, پہلے اس کو سمجھے. اس پیرامیٹر میں رہتے ہوئے آپ نے NOC جاری کرنے تھے پبلشرز کو کہ بھائی اس پیرامیٹر سے باہر نہیں لے کے جانا آپ نے کسی کام کو. اس کے بعد آپ کسی پہ دیکھیں پابندی نہیں لگا سکتے. جیسے ابھی آپ نے مجھ سے تھوڑی دیر پہلے یہ کویسچن کیا کہ فیسیں بڑی ہیں. اب یہ چائے کا کپ جو میرے ہاتھ میں ہے, یہ میں نیچے اگر کسی ٹھیلے سے پیوں گا تو اس کی قیمت اور ہوگی, اگر کسی 5 اسٹار ہوٹل میں پیوں گا تو اور ہے. اصل وہ فیسوں کا جو انکریز ہونا وہ اس کی فیسلٹیز کے اوپر ہے. 5 اسٹار ہوٹل کے لیول کی بات آ گئی. نہیں میں بتا رہا ہوں نا, اب اداروں کا بھی ایک سسٹم ڈیفرنٹ ہے. کچھ سکول وہ نارمل ایریاز میں ایگزسٹ کرتے ہیں. یہ نصاب کی بات کرتے ہیں, کیریکولم کی بات کرتے ہیں, ہم تربیت کی بات کرتے ہیں, ہم فیس کی بات کیوں نہیں کرتے کہ سارے جتنے بھی اسکول ہیں پرائیویٹ اسکول وہ ایک ہی فیس پر آ جائیں کہ اگر 5th کلاس میں کسی بچے نے ایڈمیشن لینا ہے, 2 کلاس میں لینا ہے, 1 پہ لینا ہے تو ایک ہی فیس ہوگی. جس مرضی اسکول میں چلے جائیں ہوگا وہ پرائیویٹ ہی. اس پہ کیوں نہیں اتفاق کرتے؟ نہیں دیکھیں یہ آپ ایک نیچرل فینومینا کے خلاف بات کر رہی ہیں ڈاکٹر صاحبہ. میں ادھر آ رہا ہوں. پھر اگر آپ یہ کہہ رہی ہیں جی کہ 5ویں کلاس کے بچے کی آپ نے مثال دیا کہ اس کے پورے پاکستان کے اسکولوں میں آپ گورنمنٹ کے کسی اسکول میں چلے جائیں وہاں پہ 5ویں کلاس کے لیے ایک ہی فیس ہوگی. ٹھیک ہو گیا, 2 کلاس کے لیے ایک ہی فیس ہوگی. آپ 1 کلاس میں ایڈمیشن کروا دیں کی فیس ہوگی. لیکن آپ پرائیویٹ مختلف اسکولوں میں چلی جائیں, گلی کوچوں کے اسکولوں میں الگ فیسیں ہیں, باہر جا کے یہ کرنے لگا ہوں تو پھر تو یہ کرنا چاہیے. ڈاکٹر صاحب دیکھیں جو ہے وہ جمع کروا کے مجھے الیبوریٹ کرنے دیں. پھر تو ہمیں یہ کرنا چاہیے کہ تمام لوگوں کی ہم یہ کہیں کہ انکم لیول بھی ایک ہو جائے.
देखिए ये इकोनॉमिक प्लान के खिलाफ है आपकी बात। मैं अर्ज कर रहा हूँ ये आपके देने की कोशिश करें, डॉक्टर साहब ये देखें भी तो बात करें। डॉक्टर साहब मैं आपको फायदे बता रहा हूँ जो प्राइवेट सेक्टर ने दिए, आपको नहीं पता अभी। मुझे पता है, आपको नहीं ना पता, मैं वो बताने लगा हूँ। बात सुने, हम आपको कैटेगोरिकली मैं ये बात बता रहा हूँ, ऑन रिकॉर्ड बता रहा हूँ कि प्राइवेट सेक्टर ने कोविड के दौरान फीसों को माफ किया, ठीक है। अब आप चंद इदारों की मिसालें देंगे, 3 महीने बाद जब वो 3 ना ऐसा नहीं हुआ, मैं ऐसा बिल्कुल नहीं हुआ। डॉक्टर साहब मेरी बात सुने, मेरे पास रिकॉर्ड है, मैं पेश कर सकता हूँ आपको, मेरे पास भी रिकॉर्ड है, मैं पेश कर सकता हूँ। आप हमारे खिलाफ वाले रिकॉर्ड में मैं आपको एक मेजोरिटी की अक्सरियत में अपने रिकॉर्ड पेश करूंगा। नहीं, अगर आप ये कहेंगे कि मेरे पास इंफॉर्मेशन नहीं तो फिर मैं भी कह सकती हूँ मेरे पास इंफॉर्मेशन है। आई कैन अंडरस्टैंड दैट यू भाई आपने नहीं, यू हैव द इंफॉर्मेशन रिगार्डिंग दिस थिंग, लेकिन मेरी यार सुने, आपको मैं बताता हूँ, बिलीव करें इस बात के ऊपर कि प्राइवेट सेक्टर जो पाकिस्तान का है, ये आप जरा नेशनल एजुकेशन पॉलिसी पढ़ें पाकिस्तान की, आपको अंदाजा होगा कि इसके बारे में जो माहिरीन ने रिमार्क्स क्या दिए हुए हैं अगर ये प्राइवेट सेक्टर। और अगली बात देखें, मैं आपको बताने लगा, आप इसका दूसरा पहलू देखें। आपने कहा जी आपने फीसें ली, आप बिलीव करें हमने रिलैक्सेशंस दी हैं, मैं ये आपको कैटेगोरिकली कह रहा हूँ। अगर आपको एविडेंस चाहिए ना बात पहले सुने मैडम, मेरी बात सुने। अब हुआ क्या हमारे साथ वो सुने, बताइए। एक इदारे में 500 बच्चा था, 400 तो तकरीबन 350-400 तो छोड़ गया जी, जब कोविड के बाद अदारे खुलेंगे तब आएंगे, ठीक है। बाकी रह गए 100। अब देखें ना बात अगली समझे। अब आप मेरे इदारे में टीचर अपने आप को सपोज करें डॉक्टर साहब, आप तो इंगेज है ना कि आपने हमारे साथ काम करना, ट्रू, ठीक है। अब आपको तो सैलरी चाहिए, गवर्नमेंट ने हमें बाउंड किया था कि भैया यू हैव टू पे द सैलरी ऑन टाइम, हमने पे किया और हमने रिपोर्ट जमा करवाई अदारों के अंदर कि जनाब हमने पे किया। लेकिन माँ बाप ने ये नहीं सोचा कि कोई भी माशरा जो होता है वो एक कंबाइंड प्रोसेस से चलता है। सिर्फ वो, अब देखें हमारे पास कोई सासे ऐसे तो नहीं पड़े थे, मैं आपको बता सकता हूँ हजारों स्कूल जो है बंद हो गए, बड़े बड़े स्टैंडर्ड के इदारे बंद हो गए क्योंकि फाइनेंस नहीं थी उनके पास, तावुन नहीं किया गया। और ये मैं इंटरनल बात बताता हूँ, लोग बच्चों को जो फैसिलिटेट करते हैं ना उसमें पैसा खर्च होता है, ये मानने वाली बात है, इसमें कोई दो राय मौजूद नहीं है। मैं तो, मेरा काम बड़ा पॉजिटिव है, मैं अगर जो है वो चीजें निकालने पे आऊँ तो बड़ी चीजें निकाल लेती हूँ, लेकिन मैं एजुकेशन की बात कर रही हूँ, बच्चों के मुस्तकबिल की बात कर रही हूँ। तो इसमें हमें जो चीजें हम बच्चों के लिए कर सकते हैं हमें तो वो करनी चाहिए। प्राइवेट एसोसिएशन वालों ने बड़ा अहम काम ये किया कि कम बच्चे होते हैं क्लास में, तवज्जो ज्यादा होती है, टीचर्स की सैलरीज आप लोगों ने जो है वो इंक्रीज की है, टीचर्स का म्यार जो है वो क्वालिफिकेशन को देखते हुए जो है वो रखते हैं, ये सारी बातें मानने वाली हैं। आप एक बात मैं सिर्फ आपको बताता हूँ, सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट और सलाइन फीचर है प्राइवेट सेक्टर स्कूल्स का, वो मैनेजमेंट सेक्टर है। वो मैनेजमेंट का सलाइन फीचर, उसको समझने की जरा कोशिश करें। हमारे पास इंटर लेवल का टीचर भी होता है, अल्हम्दुलिल्लाह वो मास्टर लेवल का मुकाबला करता है, आपको पता है कैसे? हम उसको एक्सेंट डेवलपमेंट के ऊपर पीते रुके हुए, मुझे बताएं कैसे। मैं बताने लगा हूं ना, मैं उसका ये नहीं कह रहा कि उसको नॉलेज, मैं कह रहा हूं कि उसको जो हम एक स्टाइल ऑफ टीचिंग में इतना इंप्रूव करवा देते हैं, हम प्रॉपर उसके ऊपर वर्क करते हैं, उसको ट्रेनिंग मटेरियल्स दिया जाता है। अब एक आखिरी बात जो आप मशवरा देना चाहें, कोई आप ऐसा मैसेज देना चाहें तालीम के हवाले से कि हम अपने तालीमी म्यार को कैसे भरपूर तरीके से चला सकते हैं, फिर मैं वाइंड अप। देखिए डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूँगा अक़वाम जो हमारे ऐवान बाला में बैठे लोग हैं, ख़ुसूसी तौर पे मिनिस्टर हजरात हैं, मिनिस्टर एजुकेशन है, मैं ये चाहता हूँ कि उनको ये बात समझ आए कि हम एक यूनिफॉर्मिटी पैदा करें, ठीक, और इसके अंदर स्टेक होल्डर्स जो हैं, जो प्राइवेट एसोसिएशंस हैं, उनको मुकम्मल तौर पे लूप में लिया जाए, लाइजन में लिया जाए। और यकीनी तौर पे हम आपको ये बात बताना चाहते हैं, चूँकि आपने एक दोस्ती का आगाज़ किया इस प्रोग्राम के तवस्सुत से, हम इंशाल्लाह पाकिस्तान की तरक्की के अंदर जो कुछ हम किरदार अदा कर सकें हम ज़रूर करेंगे, और जो मुस्बत पहलू होगा और उसको अप्रिशिएट भी किया जाएगा और उजागर भी किया जाएगा। बच्चों के मुस्तकबिल की बात है, बच्चों का मुस्तकबिल ताबना करना ये सबसे अहम हथियार है। हाँ। और ये बात हमें आज समझनी है कि अगर हम बच्चों के मुस्तकबिल को ताबना कर सके तो फिर ही पाकिस्तान की तरक्की मुमकिन होगी। बहुत शुक्रिया प्रोफेसर अदनान फैसल साहब आपका, आपने अपनी बातें की, मैंने अपनी बात की, अवाम की अपनी बात है, आवाज़ है। नाजरीन, अगर आपको लगता है कि प्राइवेट सेक्टर और गवर्नमेंट को मिलकर काम करना चाहिए तो इस पर आपने मुझे पॉइंट्स करने हैं, इस पर आपने मुझे कमेंट्स करने हैं। मेरे इस प्रोग्राम का अलग से जो है वो क्लिप्स भी अपलोड होते हैं, आपने इसमें यूट्यूब पे भी और फेसबुक पे भी मुझे इसमें कमेंट्स करने हैं कि क्या आप ऐसा चाहते हैं, क्योंकि मैं ऐसा चाहती हूँ, क्योंकि प्रोफेसर साहब ऐसा चाहते हैं, बच्चों के मुस्तकबिल और पाकिस्तान के मुस्तकबिल और एजुकेशन को अपग्रेड करने के लिए हम ऐसा चाहते हैं। तो क्या आप अवाम ऐसा चाहते हैं? मुझे इस पर ज़रूर जो है वो आपने कमेंट करना है, बताना है, सोशल मीडिया अकाउंट्स पर भी बताना है। आप मेरे भी सोशल मीडिया अकाउंट्स पर बता सकते हैं, जहाँ डॉक्टर नबीहा अली खान लिखेंगे वहीं पर आपको मेरा सोशल मीडिया का हर सेक्टर जो है वो मिलेगा। मुझ तक पहुँचना कोई मुश्किल काम नहीं है, इसलिए आप
بڑی آسانی سے جو ہے وہ سوال کر سکتے ہیں اور آپ کو جواب بھی ملے گا. مجھے ابھی تک کے لیے جو ہے وہ اجازت دیجیے گا. کل پھر ایک نئی صبح، نئے آغاز، نئی بات، نئے انداز، نئے ٹاپکس کے ساتھ آپ سے دوبارہ یہیں پہ ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ نگہبان.